यार भाई बहनों का तो आज फैमिली डे है ना, कुछ मुलाकात है, उससे पता करें कि बहनों का क्या मतलब है। चलो बाकी हमारे नाम नहीं है, हमें क्या पॉलिसी बनानी है, हमने क्या इकदाम करने हैं और हमने खत्म कैसे करना है, इसके ऊपर एक दर्द होना चाहिए और इसके ऊपर इकदाम होने चाहिए। अब ये जो बात है ना कि जी आप उस जनाजे पे नहीं गए, फिर मैं कहूँ जी वज़ीर आज़म फिर एक और जनाजे पे मैं गया था, वहाँ नहीं आया था, तो ये अच्छी बात नहीं है। इजलासों पे सियासत नहीं होती है। हाँ, हमने इकदाम के लिए हम जो कह रहे हैं उसमें हमारी इनसे बार बार ये बात हो रही है कि इसके हल के लिए आप बैठे उसको सीरियस तरीके से हल करने के लिए हमारे साथ मिलकर इकदाम करें, वो असल बात है। और बाकी इंशाल्लाह मैं जाऊंगा, वो जो मैं यहाँ पे हूँ तो इंशाल्लाह मेरा प्रोग्राम है कि मैं जाके वो जो हमारे शहीद हुए हैं मेजर अदनान साहब, उनके मैं घर जाऊंगा। आपकी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन ऑपरेशन में मौजूद है? मैं तो खुद भी आर्मी फैमिली से हूँ, मेरे वालिद भी आर्मी में थे, मेरा भाई भी आर्मी में था, मैं तो आर्मी फैमिली से हूँ। मेरी तो बड़ी अटैचमेंट है इस चीज के साथ कि जो हमारी बॉर्डर पे मेरे भाई ने खुद सियाचिन में 1 साल गुजारा है, कारगिल की जंग लड़ी है उसने। तो मुझे तो याद है कि मैं तो स्टूडेंट था, तो जो छुट्टियों पे आता था मैं, जब मेरा भाई वहाँ पे था तो मैं अक्सर रात को जागते थे रात को, तो मैंने तो मेरी माँ को देखा है रात को रोते हुए कि बेटा महाज में है। तो मुझे पता है कि एक माँ की क्या फीलिंग होती है, एक घर में क्या फीलिंग होती है जब महाज में कोई होता है, और स्पेशली जब एक घर का शहीद होता है तो हमें इसका पूरा एहसास है। इसके ऊपर इस तरह की जो बयान दिए गए हैं फेडरल गवर्नमेंट के मिनिस्टरों की तरफ से, मैं समझता हूँ कि जनाजों के ऊपर इन बातों पे बिल्कुल सियासत नहीं करनी चाहिए, ये बहुत घटिया हरकत है। पीटीआई के कुछ हैंडलर की जानिब से सोशल मीडिया पर खासतौर पर फौजी शोहदा के खिलाफ एक कैंपेन की जा रही है, इसको आप किस तरह देखते हैं? आप इसकी मजम्मत करते हैं? मैं समझता हूँ इमरान खान ने हमेशा एक बात की है, हम इमरान खान की बात को फॉलो करते हैं और इमरान खान हमारा लीडर है। ये जो इमरान खान के बयाने के अलावा जो लोग अपने बयानिए बनाते हैं इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है। अगर कोई ऐसे शोधा की गलत बात करता है वो अपनी बात का खुद जिम्मेदार है, हमारा उसे कोई काम नहीं है। हमारी एक पार्टी पॉलिसी है, पहले भी आपको पता है कि 9 मई हमारे पे डाला गया है। कैसे डाला गया है? हमारी पार्टी पॉलिसी में नहीं था। खान साहब ने बार बार कहा है कि हमारी पार्टी पॉलिसी में कोई ऐसी बात नहीं है कि आप जाके हमले करें और आप इस तरह जाके ऐसे जगहों पर जाके हमले करें। हमने 12 कहा है, उसके बाद किसी ने अगर किया और पार्टी पॉलिसी को वायलेट किया है तो वो उसका ज़ाती इक़दाम है। इसी तरह तो खान साहब का बयान है, किसी भी बारे में हम उस बयान के साथ हैं। बाकी उसके अलावा कोई अपनी फिलासफी झाड़ता है अगर, उस फिलासफी का जिम्मेदार वो खुद है, उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। फौजी ऑपरेशन को आप किस तरह देख रहे हैं? ट्विटर अकाउंट कौन हैंडल कर रहा है? जिसका खान साहब का ट्विटर अकाउंट जो है वो हैंडल वही कर रहे हैं कि जिनको खान साहब ने एक्सेस की हुई है उसकी। और वो जो कि यहाँ पे अभी एक इशू ये भी है कि आपने खुद देखो खान साहब ने 2 दफा कहा कि मेरी बात का मतलब ये था और कुछ इस तरह बात चली है, खान साहब ने खुद कहा है। तो उससे मैं अंदाजा हुआ है क्योंकि खान साहब पोलिटिकल मीटिंग नहीं हो रही, मुलाकातों में आपके सामने ये हाल है, वापस बिल्ले नहीं दे रहे, तो उसमें सारी बात है वो बयानियां जो है बात जो खान साहब ने खुद कहा 1-2 बार कि वो बयानियां फिर सारी टूट फूट के जब आते हैं तो बाद उसमें थोड़ी ऐसी चीज आ जाती है जो खान साहब ने खुद ही उसकी वेरिफिकेशन भी कर लेते हैं और उसकी बात जब तस्दीक और वो भी कर लेते हैं। लेकिन मुलाकातें ना छोड़ना एक बहुत बड़ी ज्यादती है, इसी वजह से कंफ्यूजन बनती है, मसाइल बनते हैं और इसलिए इनको मुलाकात पोलिटिकल पार्टी को भी देनी चाहिए, वो उनका हक है, जायज हक है। एक पाकिस्तान के वो एक्स वज़ीर आज़म भी हैं, एक बहुत बड़ी पोलिटिकल पार्टी के इस वक्त वो लीडर हैं, सरबराह हैं और उस पार्टी की एक सूबे में बड़े सर से सूबे में हुकूमत भी है। तो ये जो मुलाकातें ना छोड़ने वाला एक ड्रामा है, ये बेसिकली साबित करता है कि पाकिस्तान की किसी को परवाह नहीं है, पाकिस्तान के मसाइल की किसी को परवाह नहीं है, पाकिस्तान के हालात की किसी को परवाह नहीं है। ये जंग चल पड़ी है अना के ऊपर अब, और जब जंगें अना की बुनियाद पे होती हैं, ज़ातियात की बुनियाद पे होती हैं, तो उनका अंजाम बुरा होता है, इसलिए क्योंकि कौमी मफाद साइड पे हो जाता है और ज़ाती मफाद और ज़ाती अना जो है वो उसके ऊपर हावी हो जाती है। अली मीन साहब, आपके हवाले से भी सोशल मीडिया पर कैंपेन चलाई जाती है पीटीआई हैंडलरों की जानिब से और आपको गद्दार तक कहा जाता है। पीटीआई ये क्या मामला है? आप अपनी पोजीशन क्यों नहीं वाज़ेह करते? बात पहली बात तो ये है कि मैं अपनी पोजीशन वाज़ेह करूंगा इमरान खान के साथ। मेरा लीडर इमरान खान है, कोई हैंडलर मेरा लीडर है न कि हैंडलर से मेरा काम है। और जो आप कहते हैं ना पीटीआई हैंडलर, व्हाट डू यू मीन पीटीआई हैंडलर? पीटीआई हैंडलर हम हैं, ठीक है। पीटीआई को इमरान खान के अहकाम के मुताबिक डिलीवर करने वाले लोग हम हैं। अब कोई बंदा अपना एक बयानिया बनाता है, अपना बयानिया बना के कोई बयान देता है और आप हमसे सवाल करते हैं कि हम उसका जवाब दें। भाई हम उनके जवाबदेह नहीं है, हम इमरान खान के जवाबदेह हैं। हम इस कौम के उस लोगों के जवाबदेह हैं कि जो बयान इमरान खान देगा उसके ऊपर हमने अमल दरामद करना है। अब हर बंदा कोई अपना विलास चमकाने के लिए, अपनी कोई फॉलोइंग बढ़ाने के लिए अगर अपनी खानियां झाड़ता रहेगा और फिर आप हमसे पूछेंगे उसने ये कहा उसने ये कहा, तो भाईजान हम इतने वेले तो नहीं है कि आप उनके जवाब देते। मीन साहब, आप अनकरीब एक बड़ा जलसा करने जा रहे हैं केपी में, पेशावर में खास तौर पर, क्या कोई ऐसा जलसा हो सकता है जो फौजी शोहदा के नाम पर हो?
بالکل کیوں نہیں ہو سکتا. ہمیشہ عمران خان نے ہمیشہ اپنے شہداء کی بات کی ہے. عمران خان نے ہمیشہ اداروں کو مضبوط کرنے کی بات کی ہے. عمران خان نے ہمیشہ پاکستان کی بات کی ہے. ابھی یہ حال ہی میں ہماری یہ جنگ ہوئی ہے, عمران خان نے سب سے زیادہ سپورٹ ہماری پارٹی نے دی ہے. سب سے زیادہ عمران خان نے جب اعلان کیا تو اوورسیز میں بھی اور یہاں پر بھی آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں کہ کون سی پارٹی کی, یہ تو ان پارٹیوں کے تو کوئی ہے ہی نہیں نا, پیچھے پلے کچھ نہیں ہے ان کے تو. لیکن ہماری پارٹی کے تمام لوگوں نے یہاں بیٹھ کر اوورسیز میں اپنی فورسز کا, ڈیفینس فورسز کا بھرپور ساتھ دیا ہے جنگ کے اندر, اور عمران خان کے حکم پر دیا ہے. تو یہ جو کنفیوژن بناتے ہیں نا بیچ میں کہ جی عمران خان نے نہیں کہا, عمران خان نے احکامات جاری کیے, عمران خان نے یہاں سے حکم دیا اور پوری پارٹی نے بھرپور سپورٹ کیا. اور ڈیٹا سامنے پڑا ہے, ڈیٹا میں آپ دیکھ لیں. تو یہ جو بیانیے بنا کے پھر رہے ہیں نا نون لیگ والے اور اے پیپلز پارٹی والے اور پی ڈی ایم والے, اور یہ جو ساتھ ان کے جو ملے ہوئے ہیں, جو ان کو لائے ہوئے ہیں, وہ بیانے ان کے اوپر کروا دیتے ہیں ان سے. تو میں پھر وہی بات کروں گا, یہ پہلے ریاست آپ کی پارٹی کی جانب سے بہت سارے رہنما کی مختلف اسٹیٹمنٹس ایسی آتی ہیں جس کے بعد جو ہے پارٹی رہنما کہتے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ پارٹی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے تو آخر کون دیکھے گا اس تمام معاملات کو, جو اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں لیکن بعد میں سینئر رہنماؤں کو اس کی تردید کرنی پڑتی ہے. تو اس پہ کچھ بیلنس یا عمران خان صاحب اس پہ ایکشن کیوں نہیں لیتے, پارٹی ایکشن کیوں نہیں لیتی؟ دیکھیے جب پارٹی کا لیڈر جیل میں ہو اور ایک پارٹی اتنی بڑی پارٹی ہو تو ظاہری بات ہے لیڈر لیس جب ہے اس طرح کی ان سے ملاقات تک نہیں چھوڑ رہے, تو یہ چیزیں آتی رہتی ہیں, یہ مسائل چھوٹے موٹے آتے رہتے ہیں اس کے اندر. باقی اب کسی نے کوئی بیان دیا, کسی نے اس بیان کو نہیں مانا, آپ اسپیسیفکلی کوئی بات کر لیں تو میں اس کی کوئی آپ کو جواب دے سکتا ہوں. جنرل بیس پہ کیا بات ہے. علی امین صاحب یہ بتائیں, آپ نے عمران خان کو باہر لانے کے لیے کیا کوششیں کی, سب کے دل سے بتائیں. بھائی جان جتنی کوشش میں نے انصاف کے لیے کی ہے نا آج تک, یہ اچھا یہ میں بتاؤں آپ کو, تحریک انصاف میں اچھے برے وقت کوئی پہلی دفعہ نہیں آئے, اب ذرا برا وقت بہت زیادہ آیا ہوا ہے, ورنہ پہلے بھی آئے ہیں ایسے بہت چیزیں چلی ہیں, اور اس میں ہر ایک کے سامنے ہے وہ وقت کہ کس نے کیا کیا اس وقت اور کس نے کیا وہاں پہ اپنا کردار ادا کیا. الحمدللہ مجھے فخر ہے اس بات کے اوپر کہ ایک بھی ایسا دن نہیں ہے میری زندگی میں کہ میں نے عمران خان کے لیے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہو. ہر فورم, یہاں پہ ایک فورم نہیں ہے, یہاں پہ بہت چیزیں ہیں جو چل رہی ہوتی ہیں. میں ان کی رہائی کے لیے, حقیقی آزادی کے لیے روزانہ کی بنیاد پہ اپنا کردار ادا کر رہا ہوں. اس کے بعد خان صاحب کا جو حکم آیا اس کو اتنے بھرپور طریقے سے آج تک کوئی نہیں کر سکا جس طریقے سے میں نے کیا ہے. اب اس کے اوپر رزلٹ کیا نکلا, کامیابی ہوئی نہ ہوئی, وہ ہمارا ایمان ہے کہ ہم کوشش کر سکتے ہیں, باقی تو اللہ نے کرنا ہے. بھرپور کوشش کی ہے, پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے بڑے پروٹیسٹ کیے ہیں, پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے بڑے جلسے کیے ہیں, پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے مارچ کیے ہیں. اس کے بعد آپ کے سامنے یہ 3 دن تک کیا کوئی فوج کے علاوہ کوئی لڑ سکتا ہے, اور وہ بھی ریاست کے ساتھ بیک ڈور ڈپلومیسی نہیں کر سکے آپ. اس کے اوپر بھی جب ہوتی ہے بات چیت تو ملاقات نہیں چھوڑتے ہیں. اب عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے یہ پولیٹیکل اگر لوگوں کو چھوڑیں گے, پولیٹیکل بات ہوگی, کوئی پولیٹیکل پاکستان کے لیے بات چیت کریں گے. خان صاحب نے کئی بار کہا کہ میں ملاقات کے لیے تیار ہوں, تو بیٹھے بات کریں. لیکن وہ تو بڑوں سے بات کرنا چاہ رہے ہیں, تو بڑوں سے ہی بات کریں گے نا. گھر کی حکومت سے کیوں نہیں کرتے؟ اسی سے بات ہوگی نا کہ جس بات اختیار ہے, اختیار اس بات نہیں ہے, اس سے میں کیا بات کروں گا. وہ جائے گا پہلے اس کو بتائے گا, پھر وہ میرے پاس آئے گا, پھر مجھے اس کو بتائے گا, ڈائریکٹ بیٹھ جاؤ آپس میں بیٹھ کے بات کر لو کرنی ہے تو. گنڈاپور صاحب یہ بتائیں, آپ کہتے ہیں کہ جو جنگ لڑی جا رہی ہے یا نہ پر لڑی جا رہی ہے اس کے بہتر نتائج نہیں ہو سکتے یا جیت نہیں, آپ کے سامنے ہے, ذاتیات ہے. خان صاحب اور آپ کی پارٹی کا افغان مہاجرین کے حوالے سے ایک بڑا بیانیہ آپ ان کی حمایت میں بڑے کھل کر بولتے ہیں, لیکن ایسے ہی لوگ افغان مہاجرین جو ہے وہ پاکستان میں ٹیررزم اور سنگین جرائم میں ملوث ہیں. اب بتائیں کہ یہ انا کی جنگ کس کی طرف سے ہے؟ 1 منٹ دیکھیں, ہمارے اوپر جو جس طریقے سے ہماری حکومت کو گرایا گیا, کیا اس کے ذمہ دار افغان مہاجرین سے؟ کیا اس کے بعد جو ہمارے پر ایف آئی آر کی گئی ہیں, عمران خان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے, ہماری لیڈرشپ جیل میں ہے, سزائیں ہو رہی ہیں, جیلی پرچے ہو رہے ہیں, یہ افغان مہاجرین نے کیا ہے؟ بھائی بات یہ ہے افغان مہاجرین میں اور طالبان میں پہلے تو فرق کریں, پھر ذرا اپنی تاریخ پڑھیں. آپ نے یہیں سے بیٹھ کر کہا کہ جی مجاہدین ہے, ٹھیک ہے مجاہدین ہے, اور پھر رشیا کی جنگ کے اندر بطور مجاہدین آنر کر کے آپ نے ان کے ساتھ یہ جنگ لڑی. پھر امریکہ کے ٹائم ہمارے پالیسی چیک نے کہا کہ یہ دہشت گرد ہے, یہ طالبان ہے, تو پالیسی آپ شفٹ کرتے ہیں. افغان مہاجرین جو ہیں وہ کئی دہائیوں سے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, اور وہ پاکستان میں آ کے انہوں نے پناہ لی ہے, اور ہم نے ان کو پناہ دی ہے, اور ہم نے ان کو ٹھیک ٹھاک خدمت کی ہے ان کی. اب ایسے موقع پہ اس طریقے سے ان کو بھیجنا زبردستی کہ ادھر وہاں پہ ان کے حالات بھی ٹھیک نہ ہو, اور یہ رویہ اختیار کرنا, یہ میرے خیال میں ہیومن رائٹس کے بھی خلاف ہے, یہ انٹرنیشنل جو ہیومن رائٹس ہے اس کے بھی خلاف ہے, اور ہم نہیں سمجھتے کہ اس طریقے سے ہونا چاہیے. ہماری ایک سوچ ہے, اپنے صوبے میں ہماری پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کو عزت کے ساتھ, روایات کے ساتھ
अपना दोबारा वापस भेजें और उसमें जिनकी पॉलिसी है उसकी पॉलिसी को हम एंडोर्स नहीं करते, पॉलिसी ठीक नहीं है। लेकिन जो टेररिज्म में इन्वॉल्व है उनके जहाँ तक जो टेररिस्ट है, टेररिज्म के खिलाफ हम लड़ रहे हैं, हम कुर्बानियां दे रहे हैं, भरपूर कुर्बानियां दे रहे हैं और हमारी ये जंग शुरू है। लेकिन ये टेररिज्म भी हमारे खास वज़ीर से ही खत्म हो गई थी। दोबारा ये जो उठी है इसके ऊपर किस टाइम में उठी है और क्यों उठी है, इस पर तो बैठ के बात करके सोचो ना भाई। इससे पहले हमने पॉलिसी इख्तियार की जो हम कहते हैं कि ऑपरेशन नहीं है ठीक, उसकी वजह क्या है? इससे पहले ऑपरेशन से फायदा नहीं हुआ। तो बैठो अपनी पॉलिसी के ऊपर अपनी गलतियों से बैठ कर इस्लाह करके आगे के लिए एक प्लान बनाओ और उस प्लान में अच्छी सोच के साथ अच्छी नीयत के साथ आगे बढ़ो। ये नहीं हो सकता कि मैं अपना एक फैसला करके बैठ जाऊं और मैं समझ लूं कि मेरे फैसले से लोगों का नुकसान भी हो, मुल्क का नुकसान भी हो, फोर्सेस का नुकसान भी हो और मैं वही फैसला करके बैठा हूं कि मैं तो ऐसा ही करूंगा। अली साहब, आप अफगान हुकूमत को क्यों नहीं कंडेम करते कि उन्होंने टीटीपी को पनाह दे रखी है, वही आपके सूबे में हमले करते हैं, उनको क्यों नहीं आप कंडेम करते? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं जब पहले वज़ीर आला बना, मैंने पहले शुरू में क्या बात की।